मरूब हो जाएगा, डर जाएगा। तो ये बिल्कुल उसी तरह की बात है कि जब आप पीडीएम का लाहौर का जलसा हो रहा था, आप अपने कुत्तों के साथ अपनी तस्वीर जारी कर रहे थे, तो वो आप कुत्तों को नहीं बहला रहे थे, आप अपना खौफ बहला रहे थे। जितने भी लोग थोड़ी बहुत भी नफ्सियात को समझते हैं, वो जो तस्वीर इशू हुई थी उसके पीछे आपका खौफ झलक रहा था, आपकी नफ्सियात झलक रही थी। और ये भी मैं आपको बता दूं कि कुत्तों से खेलना और बात है, कौमी इदारों से खेलना बहुत ख़तरनाक है, जिसके नताइज आपको भुगतना पड़ेंगे, जिसकी कीमत आपको अदा करनी पड़ेगी और वो कीमत आपसे कौम लेगी। जी, आपने जिस तरह बात की कि हम अपना इस्तीफे तो हमने देने ही है, अगर ये ऑर्डिनेंस ले आते हैं फौरन, तो क्या पीडीएम अपने फैसले के ऊपर कोई नजरसानी करते हुए, कौन सा ऑर्डिनेंस? अगर पहले सेनेट में कैबिनेट के अंदर फौरी तौर पर अगर कहते हैं कि इलेक्शन जल्द करा लेते हैं, सेनेट के इलेक्शन, और उसके साथ साथ नहीं, मैंने इसमें पहले ये बात कर दी है कि ये ऑर्डिनेंस के जरिए नहीं हो सकता। उनको वाया सुप्रीम कोर्ट जाना पड़ेगा, उनको वाया सुप्रीम कोर्ट जाना पड़ेगा, और सुप्रीम कोर्ट के ऊपर भी पाकिस्तानी कौम की नज़रें, मुझे उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट कौम को मायूस नहीं करेगी और आइन का हुलिया बिगाड़ने वालों का साथ नहीं देगी। ऑर्डिनेंसेस के जरिए आप आइन को बुलडोज नहीं कर सकते। आज सुप्रीम कोर्ट ने जिसने नैब के ऊपर कहा है कि चेयरमैन नैब के अलावा कोई भी चेयरमैन नैब तो तारीफ नहीं कर रहा, सुप्रीम कोर्ट का इतना बड़ा जुमला कह देना, रिमार्क्स दे देने, आपका समझ में आपके मौक़िफ़ की तायद है या अवामी मौक़िफ़ की तायद है? देखिए, जिस तरह वो बाकी इदारों को ख़राब करके उनके सरबराह बने हुए, मैं समझती हूँ कि नैब का चेयरमैन जो उसका नाम है इमरान खान। आर्मी चीफ और ISPR की जानिब से जो रिपोर्ट जारी की गई, उसके बाद एक तूफान भी उठा, मियां नवाज शरीफ ने आपने रिजेक्ट किया। एक बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से भी कमेटी बनाई गई थी सिंध काबीना की, उसकी रिपोर्ट क्या बिलावल से डिस्कस हुआ है कि कब आप रिपोर्ट ला रहे हैं, मामला क्या था, या पीपल्स पार्टी आप क्योंकि इत्तेहादी जमात है तो मामला रफा दफा कर दिया? नहीं, रफा दफा नहीं, उसकी जो रिपोर्ट सामने आनी थी वो आ चुकी है। अच्छा मैडम, पूरी कौम को नहीं, मैं बड़ा शुक्रिया अदा करती हूँ जिसने भी ये एडवेंचर किया, उसने मियां नवाज शरीफ और पीडीएम के बयानिए को मजीद तकवीत भी दी, उस पर मोहर भी सब्त कर दी कि वो जो कह रहे हैं सच कह रहे हैं, और वो इस बात पे भी मोहर सब्त हो गई थी कि ये हुकूमत इमरान खान की नहीं है, वो मिस्टर खामखा है, ताबेदार खान है, उसको तो कोई पूछता भी नहीं है। लेकिन उस केस के जितने भी फैक्ट्स थे वो कौम के सामने आ चुके हैं। मेरा नहीं ख्याल कि अब उस पर किसी भी रिपोर्ट की ज़रूरत है, फैक्ट्स कौम के सामने हैं, जिन्होंने किया था उन्होंने एडमिट कर लिया। मॉडल टाउन में मीटिंग हुई और उस मीटिंग के बाद एक बयान आया जावेद लतीफ़ की जानिब से कि 4 से 6 लोग विकेट के दोनों साइडों पे खेल रहे हैं, तो क्या आपको उनका पता है और क्या जज़ा और सज़ा उनके लिए होगी उन 4 से 6 लोगों के लिए? देखिए, मैं सिर्फ इतना जानती हूँ कि मुस्लिम लीग नून जो मुस्लिम लीग की हिस्ट्री रही है, एज अपोज टू दैट, इतने टफ टाइम्स के बावजूद, इतने टेस्टिंग और इतने ट्राइंग टाइम्स के बावजूद मुस्लिम लीग नून माशाअल्लाह जिस तरह मुत्तहिद रही है, जिस तरह नवाज शरीफ साहब की क़यादत में मुत्तहिद है, और तकसीम होने से उसने इनकार किया, जबर का सामना किया, रियासती जबर का सामना किया, सारे मजालिम का सामना किया, लेकिन फिर भी मियाँ साहब के साथ और जमात के साथ उन्होंने वफादारी निभाई। मैं मुस्लिम लीग नून को दोनों हाथों से सलाम पेश करती हूँ। इसके अलावा मेरा नहीं ख्याल कि इसमें कोई दो राय है कि मुस्लिम लीग नून जो है वह मुत्तहिद है, कोई उसमें दोनों जानिब नहीं खेल रहा, कोई ही नहीं कर रहा, सबके ऊपर ज़ाती तौर पे भी मुश्किलात हैं। बतौर जमात भी मुस्लिम लीग नून बहुत बड़े मराहिल से, इम्तहानात से गुजरी है, लेकिन ज़ाती तौर पे भी मैं पर्सनली जानती हूँ कि MNAs MPAs से लेके वर्कर्स से लेके जो लोकल बॉडीज़ के हमारे ओहदेदार हैं उनसे लेके इनके मजालिम से कोई बचा नहीं है। इन्होंने पूरी कोशिश की है जमात को तोड़ने की, लेकिन इनको तारीख़ी
ندامت اور شرمندگی اور ناکامی کا سامنا کرنا پڑے اور انشاءاللہ مسلم لیگ نون متحد ہے اور رہے گی. مریم صاحبہ یہ بتائیے گا کہ آپ نے ابھی سینٹ الیکشن کے حوالے سے بات کی ہے تو سینٹ الیکشن آپ پوچھیے. سینٹ الیکشن کے حوالے سے آپ نے بات کی ہے تو پچھلے جو الیکشن ہوئے تھے وہ 3 مارچ کو ہوئے تھے, اس ٹینیور سے پہلے ہوئے تھے, جو آپ وقت بتا رہی ہیں اس سے پہلے ہوئے تھے. تو اگر کیبنٹ یہ منظور کر لیتی ہے تو آپ لوگ کے پاس کیا لیگل پروسیس ہوگا کہ آپ سپریم کورٹ جائیں گی اس پروسیس کے اوپر کہ اگر کیبنٹ کے فیصلے کو چیلنج کریں گے آپ لوگ؟ اس پہ کیبنٹ فیصلہ نہیں کر سکتی, یہ فیصلہ ECP کو کرنا ہے اور ہمیں اگر سپریم کورٹ جانا ہے کیا لیگل ریمیڈیز اویلیبل ہیں ہمیں اور کیا ہم استعمال کرنا چاہتے ہیں, یہ فیصلہ PDM کرے گی. میڈم یہ بتائیے گا کہ احزاب کی جنگ ہے جو اس وقت جاری ہے, عمران خان صاحب نے اگر یہ فیصلہ کیا کہ وقت سے پہلے وہ سینٹ الیکشن کروا لیتے ہیں تو کیا PDM نے جو ان کو ڈیڈ لائن دی ہے 31 دسمبر تک کی, تو PDM بھی اپنی ڈیڈ لائن پہ نظر ثانی کر سکتی ہے تاکہ ان کو ٹف ٹائم دیا جائے؟ آپ کے سوال کے 2 کمپوننٹس ہیں. ایک تو آپ نے احزاب کی بات کی, جن کے احزاب شل ہو چکے ہیں اور جواب دے چکے ہیں, وہ آپ کے سامنے کہ کس طرح پورا اسکیڈول انہوں نے پورا اپنی اسٹریٹجی چینج کر کے وہ انہوں نے پہلے کر دیا. یہ ان کے احزاب شل ہونے کی ہی نشاندہی کرتا ہے. دوسری بات جو آپ نے کی کہ PDM اپنے پروگرام کو کس طرح سے ٹویک کرتی ہے نہیں کرتی, یہ پھر PDM کے اجلاس میں ہی فیصلہ ہوگا جس کا اعلان خود PDM کر دے گی. پشتون موومنٹ کے جو علی وزیر ہے ان کو گرفتار کر لیا گیا اور وہ رکن اسمبلی بھی ہے, تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اس طرح سے جو سیاسی رہنماؤں کو گرفتاریوں کا جو سلسلہ ہے اس میں جمہوریت کہاں پر کھڑی؟ دیکھیے میں اس کی بھرپور مذمت کرتی ہوں اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر آپ کے ملک میں اس قسم کی تحریکوں کو اگر آپ نے اپنے ساتھ نہ ملایا, ان کو قومی دھارے سے نہ جوڑا, آپ نے ان کو ایک پنپنے کے لیے چھوڑ دیا, تو اس سے آپ کی فیڈریشن جو ہے وہ ویک ہوگی, اس سے اسٹیٹ کی رٹ بھی ویک ہوگی, اس سے پاکستان کی جو سالیڈیرٹی ہے, پاکستان کی جو ایک یونٹی ہے, اس کے اندر دراڑ آئے گی. اور یہ کوئی کسی بھی چیز کے ساتھ ڈیل کرنے کا کوئی عقل مندانہ یا دانش مندانہ طریقہ نہیں ہے. ہم سب پاکستانی ہیں, ہم سب ایکول پاکستانی ہیں اور ہمیں اسی طرح ایک دوسرے کو ٹریٹ کرنا چاہیے. ادھر سے لے لیں رابطے کرنا بند کریں گے, اس کا مطلب ہے کہ ان کے ساتھ رابطے ہو رہے تھے, کالے کی جا رہی تھی, کیا آپ کے ساتھ بھی کوئی رابطے اور کالے کے سلسلہ ہوا؟ جی جی. میڈم یہ بتائیے گا کہ ابھی آپ نے مسلم لیگ ابھی آپ نے فرمایا کہ مسلم لیگ میں یونٹی ہے اور کسی قسم کا کوئی رفت نہیں ہے, آپ نے اس کی تردید الحمدللہ. لیکن دوسری جانب بلاول بھٹو صاحب نے 2 روز پہلے میاں شہباز شریف سے جیل میں ملاقات کی, تعزیت کی ان کی والدہ کو. ان کے حوالے سے یہ خبریں آئی ہیں کہ میاں صاحب نے انہیں مفاہمت کا مشورہ دیا ہے اور استعفوں کا جو آپشن ہے اس سے اجتناب کرنے کا مشورہ دیا. یہ خبریں آئی ہیں اور میڈیا پہ چلی بھی. ایز اپوز ٹو دیٹ یہ تو صرف مفروضہ ہے نا, اور آپ کو پتہ ہے کہ آج کل میڈیا پہ جس قسم کی گیم کھیلی جا رہی ہے وہ مجھے سب سمجھ آ رہی ہے, اور یہ جان بوجھ کے اس قسم کی خبریں ریلیز کی جاتی ہیں کوئی نیریٹو بنانے کے لیے, اور وہ یہ نہیں جانتے کہ جھوٹ سے نیریٹو تھوڑی دیر کے لیے تو آپ کا آ جاتا ہے سامنے, لیکن حقیقت میں یہ نہیں ہے. مجھے جو پتہ چلا ہے وہ یہ ہے, اور میرے علم کے مطابق وہ کورٹ میں آئے ہوئے تھے, جو مجھے پتہ چلا ہے انہوں نے بالکل اس سے الٹ بات کی ہے. وہ بالکل اگر نواز شریف صاحب کا یہ فیصلہ ہوگا, PDM کا یہ فیصلہ ہوگا کہ ہم نے استعفے دینے ہیں, کب دینے ہیں, شہباز شریف صاحب نہ صرف اس کے ساتھ ہیں بلکہ وہ اس کو سپورٹ بھی کریں گے, بلکہ انہوں نے اس کے لیے اپنی پارٹی کو احکامات دیے ہیں کہ اس کا ٹائملی جو اس کے اوپر جو عمل درآمد ہے اس کو انشور کیا جائے. تو یہ جو مفروضے ہیں ان کے اوپر بات میں نہ کروں گی, اور یہ بھی ان کے خوف کی عکاسی ہے کہ وہ ان مفروضوں کے ذریعے اپنے آپ کو اپنا نیریٹو زندہ رکھنے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ قابل ترس حالت ہے. میڈم یہ بتائیے گا نواز شریف صاحب کے حوالے سے آپ آگے بڑھ رہے ہیں, لیکن آپ کے پاس آگے جو لاسٹ جو آپشن ہے وہ ریزائنس کا ہے لانگ مارچ کے بعد. تو کیا اب تک کی جو پوزیشن ہے جو آپ فورسنگ کر رہی ہیں لانگ مارچ اس کے بعد ریزائن کا, انسٹیٹیوشنس پر ابھی تک ہمیں جو اطلاعات ہیں ان کے کانوں پر یوں ہی نہیں ملتی, ڈفرینٹ انسٹیٹیوشنس پر جہاں سے ڈائلاگ نیشنل ڈائلاگ انیشیٹ ہونا ہے. تو اس پہ بتائیے گا کہ کتنے چانسز جو ہے نا اب آپ کے پاس بچی ہیں کہ انیشیٹ نہیں ہو رہا, اس کے کان پر جو ہے جون نہیں. میری اطلاعات اس سے برعکس ہیں.
थैंक यू। बड़ा फिक्र रही है मीडिया पे उनकी एक तस्वीर आई जिसमें वो सेहतमंद नजर आ रहे थे और पिज़्ज़ा पार्लर में पिज़्ज़ा वो एंजॉय कर रहे थे। एक उस पर बड़ी तनकीद हो रही। दूसरा मेरा अहम सवाल ये है नहीं, उस पर तनकीद क्यों हो रही? डॉक्टर्स ने कहा है कि नहीं मियाँ साहब, उस पर तनकीद क्यों हो रही कि आपको उनके सेहतमंद नजर आने पे प्रॉब्लम है, पिज़्ज़े पे या क्यों पिज्ज़ा क्यों नहीं खा सकता इंसान? जो जिनके प्लेटलेट्स वगैरह कम हैं या इस तरह है या दिल के मरीज हैं तो चिकनाई से दूर रहिए, ये इस तरह की डॉक्टर्स की जो राय है वो कह रही है। तो किस वजह से? बिल्कुल आपकी बात ठीक है, लेकिन मुझे कहीं किसी डॉक्टर का दिखा दें कि उन्होंने मना किया हो कि जो प्लेटलेट्स का या दिल का मरीज़ है वो कभी कभार पिज़्ज़ा नहीं खा सकता। मैं ज़ाती तौर पे ये जानती हूँ कि मियाँ साहब बहुत शौक से कोई पिज़्ज़ा के ज़्यादा, हाँ